बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाज़िर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज का जो मेरा नुस्खा है ये चेहरे के दाग धब्बे दूर करने के लिए, चेहरे को गोरा सफ़ेद करने के लिए आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे। मैं आज आपके सामने एक क्रीम टाइप नुस्खा रखने जा रहा हूँ। आप ये बना के इस्तेमाल कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा फरमाइश के ऊपर, भाइयों बहनों की फरमाइश के ऊपर मैं ये नुस्खा आपके सामने रखने जा रहा हूँ। ये जो मुरक्कब मैं आपके सामने रखूँगा ये आप ख़ुद घर में बना के इस्तेमाल कर सकते हैं, दोस्तों को इस्तेमाल करवा सकते हैं। इंशाल्लाह इससे जो चेहरे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा मसाइल होते हैं, अक्सर जब औरतों को ये ख़ास तौर पे इन चीज़ों की ज़रूरत होती है। चेहरे के ऊपर अगर दाग धब्बे हैं, छाइयाँ हैं, तो उसके लिए आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़ास तौर पे अगर औरतों में चेहरे के ऊपर छाइयाँ आ गई हैं, काली सी छाइयाँ आ गई हैं, काले के तरह के दाग आ गए हैं, तो उनको सबसे पहले ये चाहिए कि अगर उनका कोई डेट प्रॉब्लम है, मेंसेस का या कोई मसला है, तो उसको सबसे पहले ठीक करें। क्योंकि उनके अगर जो मेंसेस हैं, जो पीरियड्स हैं, वो टाइम पे नहीं आ रहे, बेकायदगी है उसके अंदर, तो तब भी आपके चेहरे के ऊपर छाइयाँ जो है वो होंगी, काले रंग की छाइयाँ होंगी। तो उसके लिए आप सबसे पहले अपना जो ये इलाज है उसको भी साथ करेंगी, तो इंशाल्लाह आपका जो मसला है वो चेहरा ठीक रहेगा, छाइयाँ नहीं होंगी। इसके अलावा चेहरे का रंग अगर काला है, सांवला रंग है, तो उसके लिए आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करेंगे, इस क्रीम को इस्तेमाल करेंगे, तो इंशाल्लाह चंद दिनों के अंदर अंदर आपका जो चेहरा है वो इंशाल्लाह साफ़ सुथरा चाँद की तरह चमकता दमकता हुआ महसूस होगा। चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ होती हैं, कुछ उम्र के असरात भी होते हैं, तो उसके लिए भी आप इस क्रीम को इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा रिज़ल्ट मिलेंगे आपको। बाकी जो उम्र के इफ़ेक्ट्स हैं वो तो हर इंसान के ऊपर आने होते हैं। अगर ये चीज़ें ना आएँ तो फिर इंसान जो है उसने आखिर अगले जो दौर है उसमें भी जाना है। तो इसके लिए आप इस चीज़ को भी माइंड में रखा करें कि अगर उम्र ज़्यादा होगी तो उससे भी आपके चेहरे के ऊपर उसके असरात नुमायाँ होंगे। हाँ, अगर छोटी उम्र में अगर ये मसाइल हैं, चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ वगैरह हैं, तो ये अगर औरतों में अगर आ गई हैं छोटी उम्र में, तो उनका ये एक बीमारी होती है लिकोरिया। अगर उसकी वजह से ये चीज़ें आ गई हैं तो उनको सबसे पहले अपना लिकोरिया का इलाज करना चाहिए। अगर लिकोरिया रहेगा और आपका चेहरा जो है वो बेरौनक होगा और झुर्रियाँ होंगी उसके ऊपर, तो फिर भी आपको ये जो क्रीम है ये वक्ती तौर पे तो फ़ायदा देगी, लेकिन आपका ये मुस्तकिल इलाज नहीं है। आपका अगर अपना जो लिकोरिया वगैरह का मसला है, अगर इस तरह का कोई मसला है किसी माँ बहन को, तो वो पहले उसका इलाज करें और उसके बाद आप इंशाल्लाह देखेंगे कि आपका जो चेहरा है वो भी ठीक रहेगा और साथ में आप ये क्रीम भी इस्तेमाल करते रहेंगे। चेहरे के ऊपर रौनक नहीं है, चेहरा बेरौनक है, उड़ा उड़ा सा ऐसे जल्द महसूस होती है, खुश्की महसूस होती है, तो उसके लिए आप इस क्रीम को इस्तेमाल करेंगे। आपका जो चेहरा है इंशाल्लाह जल्द को ये क्रीम नरम करेगी, नरम व मुलायम बनाएगी और आपकी जो उम्र की हद है उससे भी आपको महसूस होगा कि आपका जो चेहरा है वो आपकी उम्र के साथ मुताबिकत नहीं कर रहा। ये आप इस क्रीम को इस्तेमाल करेंगे और इंशाल्लाह इसके रिज़ल्ट जो है वो आपको 100% मिलेंगे। तो जो क्रीम है वो आप बच्चों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं, बड़ों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं, मर्द भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बूढ़े भी, और यानी कि कोई भी उम्र का फ़र्द हो वो इसको इस्तेमाल कर सकता है। इसमें कोई हमने स्टेरॉइड्स वगैरह कोई इस्तेमाल नहीं करने। हमने 4 चीज़ें आपके सामने मैं रखता हूँ, चंद चीज़ें हैं वो आपने बनानी है घर में ही। इंशाल्लाह इसको आप बनाएंगे और घर में बना के आप महफूज कर लेंगे तो आपके जो मसाइल हैं, जो चेहरे के मसाइल हैं, चेहरे के ऊपर कोई दाग धब्बे हैं, छाइयाँ वगैरह हैं, उनके लिए आप इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको ये मायूस नहीं करेगा। तो चलते हैं इस नुस्खे को बनाने की तरफ। आइए देखते हैं इसको कैसे बनाना है और इसका जो तरीक़ाकार है वो क्या है। आएँ जी, तो ये देखें, ये ज़ाफ़रान पीसा है। ये तकरीबन आपने 1 रत्ती से 2 रत्ती तक आपने ज़ाफ़रान लेना है। 2 रत्ती आप ज़ाफ़रान लेंगे और इसको आपने खालिस लेना है।
خالص زعفران ہو، اس کو آپ نے 2 رتی پیس لینا ہے۔ پہلے سب سے پہلے جو عمل ہے کریم بنانے کا وہ یہ ہے کہ آپ نے زعفران کو پیسنا ہے۔ 2 رتی زعفران ہو، اس کو آپ پہلے دھوپ لگوائیں تھوڑی سی، تاکہ یہ خشک ہو جائے اچھی طرح، اس میں نمی وغیرہ ہو تو وہ بالکل خشک ہو جائے۔ تو اس کے بعد پھر آپ نے اس کو پیس لینا ہے اچھی طرح۔ پیس کے اب آپ نے اس کے اندر اور چیزیں جو ایڈ کرنی ہیں وہ یہ بیٹنویٹ کریم ہے، یہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کرنی ہے۔ بیٹنویٹ کریم لیں گے آپ، یہ تھوڑی تھوڑی ڈال کے آپ اس کو کھرل کرتے رہیں۔ یہ جو زعفران ہے یہ اگر اس کی تہہ میں جمع ہوا بھی ہے کہیں تو یہ اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کو کھرل کریں اچھی طرح، تو یہ اس کے ساتھ ایڈ ہوتا جائے۔ دیکھیں یہ زعفران کا رنگ نمایاں ہو رہا ہے۔ مزید اس میں ہم ایڈ کرتے ہیں، یہ پوری آپ نے اس کے اندر ڈال دینی ہے 2 رتی زعفران، اور یہ بیٹنویٹ کریم آپ نے ایک پوری اس کے اندر ڈالنی ہے۔ اب یہ جو کریم ہے یہ ہم نے اس کے اندر ایڈ کر دی ہے مکمل۔ اس کو آپ نے اسی طرح تھوڑی دیر کے لیے اس کو کھرل کرتے رہنا ہے۔ یہ جو زعفران ہم نے اس کے اندر ڈالا ہے یہ چہرے کی جلد کی ریپیئرنگ کرے گا۔ چہرے کے اوپر جہاں پہ جو سامنے کی جلد ہوتی ہے وہاں پہ مٹی گرد و غبار جمع ہو جاتا ہے، تو وہاں پہ خون کی جو سرکولیشن ہے وہ مکمل طور پہ نہیں ہو پاتی۔ تو جہاں تک خون کی مکمل سرکولیشن نہیں ہوتی تو پھر وہاں پہ خوراک بھی نہیں پہنچتی جسم کی۔ جو خوراک ہم استعمال کرتے ہیں تو وہ خون کے ذریعے پہنچنی ہوتی ہے پورے جسم کو۔ تو یہ زعفران جو ہے اس مٹی گرد و غبار جہاں پہ جمع ہے وہاں جو جلد سخت ہوئی ہوئی ہے اس کو یہ نرم کرے گا، اور جو خون کی سرکولیشن ہے آپ کی وہ مکمل ہوگی وہاں پہ۔ اس کو اچھی طرح مکس کر لیں، تھوڑی دیر کے لیے آپ اس کو چلائیں۔ یہ ساری جو ادھر ادھر لگی ہوئی ہے زعفران وہ اس کریم کے اندر آ جائے گی، ایڈ ہو جائے گی، اسی طرح مکس ہو جائے گی۔ اب اگلی چیز جو ہم نے اس میں ڈالنی ہے وہ ایویان کیپسول آپ لے لیں، میڈیکل سٹور سے مل جاتے ہیں آپ کو، ایویان کے نام سے، ایویان 400 یہ آپ نے لے لینے ہیں۔ یہ بھی اس کے اندر آپ ڈالیں۔ یہ جو ہم مقدار بنانا چاہ رہے ہیں اس کے اندر ہم تقریباً 4 کیپسول جو ہے وہ ہم ایڈ کریں گے۔ یہ آپ کی جو جلد ہے اس کو نرم و ملائم بنائیں گے انشاءاللہ۔ کھردرا پن جو ہوگا چہرے کے اوپر اس کو یہ ختم کرتے ہیں۔ یہ آپ نے اس کے اندر ایڈ کر کے اس کو بھی مکس کر لینا ہے اچھی طرح۔ کریم کو آپ اس طرح خرچ کرتے رہیں گے تھوڑی دیر۔ یہ جو ایمان کیپسول ہم نے ڈالے ہیں یہ لیکوڈ فارم میں ہے، تو یہ ان کا جو لیکوڈ ہے وہ اس کے اندر بہترین طور پہ حل ہو جائے گا۔ یہ وٹامن ای سے بھرپور ہوتے ہیں، یہ چہرے کی جلد کی حفاظت کرتے ہیں۔ اب یہ آپ نے استعمال کر لیا ہے اس میں۔ اب اگلی چیز جو ہم اس میں ڈالیں گے
وہ بادام روغن ہے، یہ آپ نے اچھی کمپنی کا لینا ہے۔ یہ میں استعمال کر رہا ہوں، یہ ہمارا اپنا خود کا نکلوایا ہوا ہے، یہ میں استعمال کر رہا ہوں اس کے اندر۔ یہ تقریباً آپ نے اس مقدار کے اندر 8 سے 10 قطرے آپ نے استعمال کرنے ہیں۔ تقریباً یہ جو آپ کا ایک کریم کی جو مقدار ہے، 2 رتی ہم نے اس میں زعفران ڈالا تھا، 1 بیٹر کریم ڈالی ہے، اور اس کے بعد 4 ایویان کے کیپسول ڈالے ہیں، اور 10 سے 12 قطرے جو ہم آخر پہ ڈالے ہیں، یہ روغن بادام ہے 1 نمبر۔ چیزیں آپ نے یہ ساری 1 نمبر لینی ہیں، تب جا کے اس کے جو رزلٹ ہیں وہ انشاءاللہ آپ کو بہتر طریقے سے ملیں گے۔ اس کو آپ کم از کم 15 سے 20 منٹ کے لیے آپ اس کو اچھی طرح مکس کریں۔ جب آپ دیکھیں کہ یہ بالکل کریم جو ہے وہ یکجان ہو گئی ہے، مکمل طور سے بن گئی ہے، تیار ہو گئی ہے، اب اس کو آپ نے جب استعمال کرنے کے لیے شروع کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے چہرہ، ہاتھ، پاؤں وغیرہ جہاں جہاں پہ آپ نے لگانا ہے اس کو، تو سب سے پہلے اس کو اچھی طرح واش کر لیں، صابن وغیرہ سے دھو کے اچھی طرح فیس واش وغیرہ اچھی طرح کر کے اس کے بعد آپ نے خشک کرنا ہے دھنیا وغیرہ سے۔ جب آپ کی جلد خشک ہو جائے، چہرہ خشک ہو، اس وقت آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہے۔ خاص طور پہ جب آپ لگائیں تو رات کو سوتے ہوئے لگائیں، اور سارے رات اس کو لگا رہنے دیں۔ صبح اس کو کسی اچھے صابن سے اور تازہ پانی کے ساتھ آپ دھو سکتے ہیں چہرے کو، اور انشاءاللہ چند دن آپ اس کو استعمال کریں گے، آپ کی جو چھائیاں ہیں، پمپلز ہیں، داغ دھبے ہیں، وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔